अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मलिक ज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुंच सके। पसंद आए तो लाइक भी कीजिए और जो है वो कमेंट्स भी पास कीजिएगा। आज हम तीन खबरें जो है आपके साथ डिस्कस करेंगे। एक तो कोरोना के हवाले से हम अपडेट देंगे आपको कि आज जो है इटली भर में जो है कोरोना के हवाले से जो वैक्सीन जो आ चुकी है उनको लगाने का अमल शुरू हो चुका है। उसके साथ साथ हम बात करेंगे जी पाकिस्तान में केटू की चोटी सर करने वाली जो खातून है, इटालियन खातून है तमारा लोंगर, वो जो है वो अपने साथ साथ पूरी दुनिया में रिकॉर्ड बनाने जा रही हैं। उनका कहना है कि मैं बगैर ऑक्सीजन के केटू को सर करूंगी, वो भी मौसम सरमा में। तीसरी खबर जो है वो हम डिस्कस करेंगे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से, उनकी शहादत के हवाले से कि आज जो 27 दिसंबर के हवाले से उनकी शहादत हुई लायकत बाग में, उस पर थोड़ी सी जो है वो रोशनी भी डालेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जी कोरोना के हवाले से। कोरोना के हवाले से जी पूरे यूरोप की तरह इटली में भी जो है वो कोरोना वैक्सीन जो है वो आ चुकी है। और जो रूमर्स हैं उनसे बचने के लिए जैसा कि आप सबको पता है कि उन रूमर्स से बचने के लिए पूरी दुनिया में, इंग्लैंड में, अमेरिका में या दीगर जो ममालक हैं, उन सब जगहों पे जहाँ जहाँ वैक्सीन जो है वो इस्तेमाल की जा रही है, वहाँ पे जो है जी सबसे पहले महकमा सेहत के लोगों ने ही जो है इसका आगाज़ किया ताकि जो रूमर्स हैं वो ख़त्म हो जाए। तो इस हवाले से जी इटली में भी जो है वो कोविड-19 के हवाले से वैक्सीन जो है वो आज बाकायदा लगानी शुरू कर दी गई है, जिसमें 65% अफराद यानी कि 65% वो लोग हैं जो कि महकमा सेहत से जो है वो पेशा वराना अफराद मुंसलिक हैं। उनके हवाले से जो है उनको लगाई जाएगी और जिनमें डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर हस्पताल का अमला है, उसके साथ साथ दीगर बुज़ुर्ग अफराद हैं। तो आज जो सबसे पहले जो है इस मुहिम का आगाज़ हुआ इटली के मरकज़ रोम में जी। उनमें जिन अफराद से हुआ वो पहले नंबर पे मारिया हैं जो कि इस महकमा सेहत की सरबराह हैं, जो कि कापो बियांका की। तो दूसरे नंबर पे क्लाउडिया हैं, ये नर्स हैं। और तीसरे नंबर पे जो उमर हैं जी, ये सेहत के एक समाजी कारकुन हैं। इन तीनों को इकट्ठे जो है वो वैक्सीन लगाई गई और बाकायदा आगाज़ किया गया वैक्सीन का। उसके बाद डॉक्टर्स और दीगर अमला को लगाई गई। इसी तरह पूरे इटली में हर प्रोविंस में, हर रीजन में जो है वो वैक्सीन आज शुरू हो चुकी है। और जो महकमा सेहत है, इनका कहना है कि जी हर हफ्ते तकरीबन 470,000 जो है वो खुराकें जो हैं वो तकसीम की जाएंगी पूरे इटली में, ताकि जो मरीज़ हैं, जो 70-71 हज़ार से शायद लुक़मा अजल बन चुके हैं इससे, और जो अभी बाकी इस वक्त प्रोसेस में हैं कोरोना के हवाले से, तो उनको जो है जल्द अज जल्द जो है वो सेहतयाब इस वैक्सीन के ज़रिए किया जाए। तो इस हवाले से ये खुशाइंद बात है, खुशी की बात है। इस खुशी के मौका पर इंटीरियर मिनिस्टर जो हैं वो अपने तमाम महकमों को, बल्कि इटली के हर महकमे के जो भी इंचार्ज हैं, वो अपने लोगों को इस कोविड-19 के हवाले से जितनी मुश्किलात जो हैं वो पेश आई हैं, उस हवाले से ये जो हैं वो अब अपने कारकुनान को जो है वो खराज तहसीन पेश कर रहे हैं कि उन्होंने इस मुश्किल वक़्त में जिस तरह अपनी कौम को सँभाला, लोगों को सँभाला, उनको कंट्रोल किया और ज़्यादा से ज़्यादा जो है अमवात होने से बचाने में अहम किरदार अदा किया। और इसके साथ-साथ हम बात करेंगे जी दूसरी जो डिटेल में बात करेंगे केटू के हवाले से। तमारा लोंगर हैं जी, इन्होंने ये दूसरी खातून हैं इटली की जिन्होंने केटू जो है वो सर की है। 2014 के मौसम गर्मा में इन्होंने जी ऑक्सीजन की मदद से ये चोटी सर की थी और दूसरी इतालवी खातून जो हैं वो बन गई थी। अब इनका कहना है कि मैं दुनिया की यानी कि तारीख में एक इंसानी तारीख ऐसी होगी जिसमें मौसम सरमा में बगैर ऑक्सीजन के केटू को सर करेगी। तो इस हवाले से ये एक मुहिम जो है इतालवी नज़ाद 34 साला खातून हैं तमारा लोंगर,
جو آئندہ چند دنوں میں جو ہے خون جما دینے والی سرد موسم میں ایک ہفتے کے طویل سفر پہ روانہ ہو رہی ہیں۔ تو اس حوالے سے ان کو کیٹو کے دامن میں واقع جو بیس کیمپ ہے وہاں تک پہنچا دیا جائے گا چند دن کے اندر اندر۔ تو ان کا کہنا ہے یہ اس کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ یہ جو ہمارا لونگر ہیں یہ اسکیننگ کو پیمانی کے جو چیمپئن ہیں ان کا میں جو ہے ان کا نام بھی ہے، یعنی کہ چیمپئن رہ چکی ہیں کوپے مانی کی، اور دنیا کی 8000 میٹر سے زائد 2 چوٹیوں کو پہلے یہ سر کر چکی ہیں، جیسا کہ K2 انہوں نے 2014 میں سر کی گرمیوں میں، اور ہوتا یہی ہے عموماً کہ یہ جو بلند بالا چوٹی ہوتی ہیں ظاہر ہے ان کے ٹیمپریچر بھی کم ہوتے ہیں، اور گرمیوں میں بھی جو ہے مائنس میں ان کا ٹیمپریچر ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ سردیوں میں ایک کہہ لیں کہ اپنی جان سے کھیلنے والی مہم ہے، ایک اور بڑی خطرناک مہم ہے۔ اس کو اب یہ کرنے جا رہی ہیں پوری دنیا کے جتنے بھی چوٹیاں سر کرنے والے یا ایڈونچر کرنے والے لوگ ہیں ان سب کی نظریں اس وقت اس خاتون پہ ہیں۔ یہ اٹالین جو خواتین ہیں ان میں دوسرے نمبر پہ ان کا نام ہے K2 سر کرنے والی خواتین میں، اور اس حوالے سے اب چونکہ پاکستان آہستہ آہستہ ٹورزم کی طرف بڑھ رہا ہے بلکہ بڑھ چکا ہے اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں، لیکن ان کا یہ کہہ دینا کہ میں بغیر آکسیجن کے اس موسم سرما میں جو ہے وہ K2 کو سر کرنے جا رہی ہوں، تو یہ اپنے آپ میں ایک حیران کر دینے والی بات ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا یہ K2 کو سر کر پائیں گی بھی کہ نہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہونہار پہاڑ ہیں، یہاں پہ جانے والے اکثر جو ہے وہ لقمہ اجل بن جاتے ہیں، اپنی جان سے ہاتھ گوا بیٹھتے ہیں۔ تو اس حوالے سے اب دیکھنا ہے آیا یہ چوٹی سر کر پاتی ہیں کہ نہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، یہ تیسری جو خبر ہے وہ محترمہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے ہے۔ 2007 میں 27 دسمبر کو لیاقت باغ میں جو ہے ان کی شہادت ہوئی۔ ان کے حوالے سے لیاقت باغ کے حوالے سے بھی تھوڑی تاریخ ہے، جو کہ پاکستان بننے سے پہلے اس کا نام جو ہے ایسٹ انڈیا کمپنی گارڈن تھا، اور اس کو اس باغ میں ہی اس گارڈن میں ہی لیاقت علی خان جو وزیر اعظم پاکستان پہلے وزیر اعظم پاکستان تھے ان کو شہید کیا گیا، ان کو قتل کیا گیا، تو ان کے نام سے یہ باغ جو ہے وہ منسوب کر دیا گیا۔ اب لیاقت باغ میں راولپنڈی میں جو ہے محترمہ بینظیر بھٹو جو پاکستان بلکہ اقوام عالم کی جو پہلی مسلمان خاتون جو تھیں لیڈی جو تھیں وہ وزیر اعظم بنی تھی، ان کا بھی اعزاز ان کو حاصل تھا بلکہ ہے۔ تو وہ 13 سال ہو چکے ہیں اس سانحے کو، آج پورے پاکستان میں جو ہے ان کی برسی جو ہے ان کے جیالے منا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے ان کے حوالے سے، ان کی شخصیت کے حوالے سے، ان کے خاندان کے حوالے سے جو ہے وہ کالمز لکھے جا رہے ہیں، چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی چیز جو ہے وہ ڈسکس کی جا رہی ہے، اور ہر پہلو پہ روشنی ڈالی جا رہی ہے، کیونکہ مسلم امہ کی جو پہلی خاتون وزیر اعظم تھیں جمہوری طور پہ، تو یہاں پہ تو اس حوالے سے آج پاکستان میں ان کے جیالے جو ہیں وہ پہلی برسی جو ہے وہ جوش و خروش سے منا رہے ہیں، اور سوری پہلی کہہ رہا ہوں 13ویں برسی منا رہے ہیں، اور 13 سال بعد آج بھی محترمہ بینظیر بھٹو کی سر کی چادر جو ہے وہ کہاں گئی کہاں ہے کسی کو نہیں پتہ۔ سارے ان کے شواہد تو مل رہے ہیں، ان کی رپورٹ جو ہے وہ بھی آ چکی ہے، ان پہ انکوائریز بھی ہو چکی ہیں، لیکن ان کے سر کی چادر جو ہے وہ آج تک کسی کو پتہ نہیں کہاں پہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔